संपत हमला पता है खुदावंद आलम पसंदीदा इन चीज पे इस्लाम को चाहिए पसंदीदा इस्लाम बस थप से तवसील चे इस्लाम यानी मुसलमान अल्लाह खुदावंद आलम दालुक यखसुल किसो वंगाना यारा जा खचक सोशल मीडिया की मिसाल हिंदुस्तान है शुभकल मतास खान जोड़ा साल लाता लाखों इंजर खान जोड़ा साल सरमा 50 खान इंजर खान 20 साल जिंदगी को आसान स्ट्रेस उससे खर्चा न दुखन 40 साल हमारी ये अनुमान सूरा इंसान में मुलाकात में चाहने में स्वाद मुल्ताज बहुत दुखन हजारों साल दो राहिबाना जिंदगी में खाली निगरस टेक्नोलॉजी फायदा लेने लेकिन यारा फायदा लेना पता है मतंग का तो दिन इस्लाम इन्ना यारा शी वस्तु गसु निजाम चितासु गसु मुआशरे तासु गसु दुला शिमाने यारा सब सुनु गसु आयदा आदाब चिमाने आता गसु अखलाक चिमाने यारा सब सुनु दून गमा दी तालीम ज़रूरत ज़माने अनु कि इल्म ज़रूरत ज़माने अनु कि टेक्नोलॉजी को ज़रूरत ज़माने अनु खुसूसन जवान दूसरी के फायदा लेने पर कोशिश दरांगरा यारा दूच उलमा ने दूच हिदायत बस तबलीगात बस ना खराफात यानी यारा गुंडे लस कुछ तबरवज़ी इमाम मूसा काज़िमी जा और शेख लगा सिर्फ न लुटा से कुछ तबरवज़ उलमा ने हत्ता की तंबीह बस वादी मवशी है वाशा और शेख जो दू जक पुशशी है गिनते दू और शेख जक ईद जक चल दुनिया ngatas mawazina mana ba me ngatan da so da jaga ka ngatan dinya ka mana pakka yo ngatan gasa pakka tu ngata pata me ain mo ke le bana di halat kuch she bata do kharabar khadi uzare ke bana ma de mo saji ek na shahzad nikinga yantama लेकिन मुबारकबाद दी जवान होशमंद दी जवान कि जवान साज बस हमेशा ता जवान उनजर बनापुल्ला खायो छिन यंती ताउन मुसलमान सुचबन जवान ला इस्लामी मुसलमान यानो इस्लाम यानो हिदायत शरीयत यानो की रंग यूने यानो की रंग महल्ला इसके अगर चले ना फायदा ना नजरत ना कोई तजुर्बे के ना फायदा ना कि क्या मालूम है अपना युतम कोई तजुर्बा कि रिश्ते में तजुर्बा कोई तजुर्बे के ना फायदा ले इसके अगर चंद से फाउं समझो शर्मा से रंग दंदा खराब से अपना फाउं कोई तजुर्बे कोई ताउन में कोई करना कोई लगा कसम तजुर्बा मुझे उन्होंने का तजुर्बा ले इंशाअल्लाह दी जवान ने यंतम मस्त ताउन बते मसलमून यंतम फून यंतम जवान यंतम शर्मा से दियो चुगला मती मुआशिरे नु इंतहाई खुसूसन दरी दौर पे वाले ना बनो इंसान टेक्नोलॉजी का ने इस्तेमाल में दी मोबाइल पे लोग आता फ्री पता में छुआ आता में सोजर पे जरूरत में तंगने नी हालत को ने पता स्नांग आते ngane री नंग पे नो ननी हो तो जुस तरीके के पिंडी फूनी दी वक्त शरीयत जैसी इंतहाई निगहदार शख्स वक्त जना वक्त दी वक्त खत्म तुम दी जहन नसू रगले मशाचो माहिर नफ्सियात ने दी वक्त पेनो दी फून चीन जब बना के चुपमा नो मता शफीक जब देगा जा दो सोक्स दो स्किल नकिल जा हसीज जर्सी ने गजल में सोक्स ची बस इसका ना चीज जो लगता जो हमें तमाम नेबो तो निज निशाता फलां जो से पिस्तान जो से ची बनाया रायन जा दुल धन में अल्लाह जो पेका दुन तनावर दरख से मिला जो पेका ना यार चाट पे चच्चा तो रिश्ते यंग ब्यूज युरचो संग दे दी वक्त को इंतहाई निगहदार जब वक्त दी वक्त का नगरस अगर कभी दी तरबियत तालीम ने वो तरबियत करना जो मन मसला मंगल जरा तालीम अच्छा नहीं पता लोमा जा से तालीम आदर यका लोगो तालीम जो देना हरमत तालीम ने दे दी नती अंग्रेजी तालीम अंग्रेजी तालीम इस्लाम खिलाफ नहीं हिकमत क्यों अंग्रेजी तालीम इस्लाम खिलाफ में लेकिन दुनियावी तालीम रसीदिया दुनियावी वफात सफर में मेरा लग जमन येरा नहीं नजर पर मुलाजिमत की सफर में नमत येरा नहीं नजर पर बिजनेस बची छो जगह चाचम में मन यारी
तमाम उखरवी फलाह व बहबूद मुगम्मदी मजहबी तालीम दे के शोसीदी तालीम दे के तमाम गनेरी उखरवी तमाम मुआमलात गनेरी शोसीदी तालीम दे के देनुना मन यरंगा सबसे ज्यादा गनेरी मुआशिरा व हालत सो मारिफ अहले तवरीन मारिफ अहले अगला नजरत चून से मुश्किलात से दादियाना यरमा डिस्ट्रिक्ट लेवल के नगर लेवल पे के नंगा तक स्पेशल मुझे मारिफ अहले के नमाज का जे कसरत उम्मीदी निजाम दिजोस्तान मर्सिया जरबा नोहा जरबा तिरेवाशु दियोंगाने यारी कल्चर इस्लामी कल्चर से यारी लास्ट गुंजास को ने सुकून से लूटा चर्चा स्टार्ट का सुकून के नहीं गा जगह चलना तो ख्याल मन जख्मत दे मैंने यारी उसी तमत सुकून के मैंने वाजिब ना सोचे मैं तो सोच सकन कर दे छोटे प्रोग्राम सुन शो प्रोग्राम सुन अफसर थोड़ा दियो थोड़ा एक डायरेक्टर या कौंसल सुनो ना मत खमे हुई तो तो सिया हुआ मैंने यार 400-500 साल लफास मोज दे दो मैंने कलिमा जरा मैंने यार दीन इस्लाम में वाहद बस मोज ना मैंने यार ना यार एनजीओ सुमिस पे ने तंगमना यार ने आलोक्सियो खाहिजा यार हुदा दरिया दमान चले स्नान लफ्तर खानी दमान ने यार चले सफासी के जमाने हिंदू और लोगों दूर दरिया चाल का इशू करता ताकि याल्ला dia lakukan itu insyaallah mana yara dia lakukan ya undang matis beri dia halat tengah pada piknik dia halat tengah aja sejar kampion dia lakukan itu lebat matang gede masuk matang gede insyaallah dis harmi diri spesimen cia zerbala nang peluklah تربیت بنا بیانو تربیت انفرادی یوچین تربیت نقص مامو تربیت انفرادی یوچین خاندانی تربیت یوچین يرى اجتماعي تربية يوشين يرى مغتي دوت الله معاشرتي تربية يوشين يرى تربية انفرادي نونا يرى تربية يوشين نونا عدا تربية تبرغشين أما تربية تبرغشين نيم شو تربية سجين ديكنا ده شو تربية سوسي محلي على بچين ده تربية پوز محلة ولا تربية تانچازين ده محلي تربية يوليا چازين ني يرى جستيك كونچين حالانه ده يول فهمك اسلامي تربية دو अल्हम्दुलिल्लाह बरदी मकाबती एक वसीले सोचियो कथा एक जरिए सोचियो कि दिन अस्पताल जरा कर ही ना बच्चा तकरीबन रजा का हमने दिल की बाहर का कर तमाम जगह मकाती बोली रसूल का यह इंशाअल्लाह यह के सबस के माहौल लक्ष्य में पिज़र kan lazar में मौका था बंचियो यान kan लेन में मौका था बंचियो यूसुफ लालाज दखल लालाज में मौका था बंचियो इंशाअल्लाह कदम में दिरा में सुखाने सबसे ज्यादा कदम में न सुखाने ने मुझे दिरा में गले बनाते सभी ये सुनियत बना शमूल गाज दामचा का दोस्ताना लेकिन मैंने यारी तमाम मुश्किलात सुनवा देखा حتی که بیزتی جگه یعنی مول چیکار فرسونده درام چیز فرسونده 1000 سو لاخ سو یعنی ذخیره اینه نه یعنی شیشه یعنی قبر چیکار یا حشر یا نشر معاتی که یقین تنین نتان مسلمان معاتی که یقین چانعان یارا دیانو پیدا زمان انتهایی مسئول ممنوعیت یا درینga دیگه ضربت پیامتز مقامن مموتاس یا دونا دشونیز قصدی دیانو کنتما کانفرنس نانی آمداس جونی آمداس دیس اپیگا کانفرنس پر انتهایی زیاده سوسو چونیانو आवाज पैनू बचा आगा साहबों शायद हालत कुसों से दूतू हमारी मुश्किलात तो ज़्यादा स्कूल करना करार तखाली स्कूल करना कसरत अंगाली स्कूल करना लक्ष्य से दिखे माफी लेने का चाहिए तो है मायन नंबर ट्रांसफर पे बहुत मुश्किलात सुनारा सुनकर तो आगा साहबों से दूतू शायद मैं मुश्किलात सुन इंतहाई बेहतरीन तरीका नियम करार बस और बेहतरीन तरीका नियम बॉडी लैंग्वेज कसरत अंगाली आम तौर पर कॉन्फिडेंस बोलते हैं फ्री कॉन्फिडेंस वो और दोनों पहलू जिसमें का तो इंदौ पे फ्री कॉन्फिडेंस बोलता है कॉन्फिडेंस या फिर परेशानी में तो सा लफाजी करती हो जिन मन में मंगाते सियाह सोए का मत पाया हसीदा तंगन हसीदा तंगन रोज जरखान रोज़े बयान चीज़ जैसे सियाह से अलग शुरू किया जैसे तने में तो फंस कर जाते हैं जब अच्छा बड़ी मुश्किलात तो नंबर से फिर भी यंत्रियन निज़ाम चीज़ों से हो चीज़ करना चाहिए चिकचिक ने ले आते चिपा दूसरा मतलब वजह
बस जंतर माफी दा संग अच्छा यंती कना इंशाअल्लाह अच्छा अमल माफी तलब पे वक्त सुसना यंतस ना माफ बाजार ना इंतहाई मशहूर ममनून बराबर अखुन अगर तो लगाई हम फुटे खत्म मा यरा तखिल في يومي في شو يلا ما هو سلام زعيق عين هريشته أوقات يا يفوز شخصيات بس ما دوز مجلس يعني كون سه يزور بجر تلا انتهائی مشهور ممنون يا دعاء إن شاء الله دشون متى عندي كميل وردي حالات متى پتا دين إنه متى ملازمات مشاعر متى نورشي كا ده دين بيكا ده بس حب بيكا ده عقيدة كا ده إيمان بيكلو سمة نوما إن شاء الله سوف نبي إن شاء الله نصيب شد سوشي الله السلام عليكم ورحمة الله محمد عجل جيغل نمز اليزد نمو حوائي سيد ردار زين في أقل دامر يستمع خيال عصر غني ديگا تنسي جاب برنا وشنو تمام بكو حوائي استقبالا وبعواز بلند صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها واللعنة على أعداء الله من يومنا هذا إلى يوم لقاء الله والبعد فقد قال أمير المؤمنين عليه أفضل التحية والسلام من علمني حرفا فقد صيرني عبدا واجب الاحترام صدر جمعیت العلماء اثنا عشریہ کرگل و صدر محفل محترم آغا سید ہادی شاہ صاحب آغا شیخ علی ترابی صاحب اخم صفدر صاحب آغا سید رضا صاحب اخم اصغر صاحب باقی محفل نجوم سید پی تمام مومن مومنات بالخصوص طلبات طالبات السلام علیکم مولا امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام في حقی مختصر کلام دے کرے انتی خدمت ہم چند کلمہ عرض باقی مومن زرچے ملوش حادثہ صاحب نچوڑ بسدم سے کھوں سے انتا تس انسان کے لوگ سے انو آزاد کیسے انسان اگر انسانیت انو دستداری نکو یا چی غلامی انو دو پر منا پسند بچا ان میں مولا علی کا سب کیوں ہے اور دی آزاد انسان پورا ملسا کیا ہے بچیک نہیں ہمبو مولا کا سب کیوں ہے من سیرنی حرفا گاسو چکر نالا علومی حرف چی چکا تو سب تو علی کا سب کیوں ہے جو علی یرا نہیں اس پر امینزو من سیرنی حرفا فقط من علمني حرفا سوچکسنا علومی حرف چی چکا تو فقط سیرنی عبدا نصفی زندگانیو نری زندگیوں کے غلامی ہوتی حلیس کا سر بنا چانا عزیزان محترم کن دریا جب منیس نتی مستقبل پوگا توک چی توک در کھن پیمینا دی چھاری شربے شربس نوجوانونیس اخون کنیس سرمانیس سنسیونیس امونیس تنگونیس گمی تعاونی کا مجلس منعقد بس دیرو گچوک مجلسی یعنی قصیدہ خانی مجلس قرآن خانی مجلس یا دین احکام و عقیدے رکم سے نتن گزاد در کھن کل مسابقے میں نجین و مجلس جس نگس بجن گناہگار او دے جب منگس پیرانو بطوری جزین و نظرات بسکنین نس تمامی دی طلبات طالبات کن گاونی کے نسگین میں تھل دا معافیز دے ینتن گاونینو اہلیت تو پھینگن ممنو واقعین آغس برو سرگز بریز برائن لقبہ دارے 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 مگر آخر کار پہ کنا خیر زوزق بس ہم چیچک نیز برائن خاص سے کنتھار لمیری موقع گامان بھی جمین مقابلے بس کو رکھ اللہ لہذا اللہ سب سے پہلے ینتن طلبہ طالبات کو مبارک تنگت دیکھیں ینتی اتامون مبارک بادی تنگت دیر کے اپنے ینتی یولی شربانہ یولی یا سرمت سنسے نا بلاخذ ینتی استاد کو مبارک بادی تنگت
دين نظام سے مکاتیب اس حصہ لین سکتا دون اساتذہ کرام کو مبارکبادی تنقی انتا واقعا الحمدللہ ممتاز طریقے کے انتا مقابلے نو شرکا پہ قابل سوچ دو اور نسنی دعا انشاءاللہ جانت سوچتا کی انتظ درے مقابلہ بسے قرآت مقابلہ بسے تنگ نچی دعا نتنگ ہمیں کوشش تو پوشن نتنگ صرف حسن قرآت مدد پا حسن تلاوت نہ چھاو سین دی طلبہ طالبات کو انشاءاللہ تعلیم قرآن دن وزر کی امید ہو تلاوت نہ قرآت فرق کو جو ان کی قرآت صرف چیک خخص لحن نہیں ہم آواز سے گزر پر اس کو قرآت ضرورت تلاوت یعنی قرآن ضرب یوت آیا اس چیزیں نہیں ہوتا اور دیکھ عمل باید کولا عملی میدان ہے جو سرنگ زندگی نتونے کا گل باید کولا تلاوت ضرورت چانل عزیز کن انشاءاللہ ینتی دی فعالیت کو نتیجہ علاقے نسکول علاقہ ضرورت اور ساری اخونوں نے رتن سے سرمت سن سے شربہ خطاب پر سے ضرورت جو ینتی توفیق گا عمل چیک میدان ہے اس سے عملی طور جب لخت شوممین خدا کے توفیق چھانا ادھی عمل کمت لیوم توفیق مشانم یومت پلیٹفارم ہر لحاظ سے مجمل محیہ دو لیکن توفیق ملو نہیں دی چھاری دی مجلس کلا دی مجلس برگزار بکن کلا دی نوجوان کلا دی سرمون لا سنسون لا دی اخون لا دی استاد کلا دی طلبہ طالبات کلا خلاص توفیق شرط بسلو لو سن جیسوں کو دی مسابقہ جیسے خدایا تحقیق شیانجیز مسابقہ ہر سال انتاجیز اللہ دی اہل بیت قرآن آشنائی چھایت کی مجالس کن منعقد باید پینتا توفیق سوشنگ از محمود امت محمود امت انتی شرط شکل طلبہ طالبات کن لیام فیلتی چیک ینتنگ یومن قابل تحسین لو اما فس سے کرنے چیچنگیز پر ہو جمین نچز نتی کرام القاتبین دیکھ شخص خدا حاضر ناظر پر یقصر نچز نمبر آتا سے اگر دیانو ہمیں بیشی سو کرنا ینتا موافقن خدا موافقن والسلام علیکم ورحمۃ اللہ صلی اللہ محمد وعلی محمد وعلی New Year's as a number Bazi Satar Ali Satar Fakr Dawat Taran ki Rajesh Kalkate Dinisi Diplomat Karo Shintang Rasul Bazi Istiqbal ko आवाज बुलंद सलवात بسم الله الرحمن الرحيم نحمدك يا إله العالمين ونصلي ونسلم على خيرة خلقك وعلى آله الذين فرضت القرآن وحفظهم على العالمين واللعنة دائمة على أعدائهم أجمعين أما بعد جاء في الحديث مستمع اسم النوصف بعمر كسرين يا ولامي كسرين تلتقى في الجنة كما ترتل في الدنيا يا جنة بين كرام تنام من كلها تلتقى يعني قتل جنة الجنة قدر يا نزغور يا بين نقول دان كم قار تلنا شوف خروش أفيد على وجه على دولة كلها ما ماني بدي أجو كتار كلام ترتقى درجة دامن سوم كلام كما ترتل القرآن في الدنيا دنيا إذا جلس قرآن قتل زس الدنيا حديث كذا ما يباني أبسمون إجماله ما علي قدر ذوي الاحترام جناب حجة الإسلام والمسلمين أقايب ناظر محمدي في أقوى چونكي عظیم شخصیت چیه عظیم شخصیت چیه میگه دینا و عظیم شخصیت چیه آدی که میگه ماسون کی دیدیا نو شahmati مسای وسط ناظر مهدی می انتقال کرنا کلن تقریبا 70 سال سرمایہ دینی سرمایہ ثقافت اسلامی سرمایہ درس و تدریس سرمایہ نجف اشرف سقفا مشهور بی ده مدرسه صدر کو یعنی خدمت لیومنا کلن ده مدرسه اراکینا لواحقینا احباب و دوست گمایی خدمت لیومنا سنچی انتال
Dur demolashi. Quran darsana tezes, yantan di kajas jas, dejasun yantan tajriba, mana tajriba mahmimet, mana kumman mahmik bizonna, ya, kuang mana medik pakinga, mana kita bicara, mana majbur lepsendare, sora. Nga kita sangat maju si tanah, pengamak pun macam cakap cakap solution, dosa mentar tak ada jalan, kita cakap apa sih? Kama agasir hadis yapmış, tam hizmet betu macam apa? Agasir hadis yapmış, baki nimet par tam hizmet betu macam apa? Maşkuruz, Xuda işite Allah, maşkur metas, şükriye basıgar açmayın. Kone zer daksadi ka, ki anti dilah ne Kur'aniye no, ngaca darbadar mamusun suwa nandavar kutan suwa nambar mitam zer. लेकिन नस शुन नजर पर मुआलिम हज़रातुल्लाह मेहरबानी ना 38 साल कुछ महीना टीचिंग लेना ने दोस्त खासकर अरबी लेना ने जासी का चामर खानोस अरबी लेना ने शुन साल से खासी में से का चामर खानोरे वहाँ से चुप बनी सुकर पे वैसे जिसको चीज़ें जो शुन अरबी तो अरबी जुमा दीना जासो हो दीना अरबी वजह पूछी सोनी जरबाना शेख नाजिर महदी हफ़ज़हुल्लाह ताला कोशिश कोई क्या बोला ताई दे यंग दाई चिची थोक आसिफ बाकर आयतुल्लाह मची उस्ताद आइन अम्मा इल्मी शोबी का उस्ताद में नहीं ज़बानी उस्ताद ने ना ज़बान में तेरे उस्तादी जन्मत कोई क्या कुछ निशानदही बस कि और मेरा सिकरा करबला ना दयूद पे खुदाम उन्वसदी का आलम बतारी बजमना आशा क्या सुनीता ने लिखा सुन दे Dezalan Arabi fatih fitizleri sitesi ki zaman sundu. Toplamadu şöhret çözümüzü. Jum muhterem. Niye Arabi soy onçabin meherbani hadi diniyat betu ho. Diniyat ere bana masol. Diniyat bana. Tu Fransa. Urpodu çoş bazıdı. Odan fare çelmo şonsi di imam baro nanun nata behterin nadası ve madar baskani. Dul jet payanca min. Derece anu kami çiçik. Nari nazar anu dul ustad muhterem kulla. Ha vakın najapata hai ki anta ustadun hauziya çanduk se sabah zerkane ustad çiğ diyata onun alhamdulillah zihni kuvvet yok bin. Has gay mari lafzat yaraj bana akıl kalam zihni kuvvet ka ama zabardast yok bin. Açı başı musafirana zihni kuvvet yok kane. Akıl üzerine o haziyan duksiyons. Çana bazı kıraat bu Kur'an çiğ, tilavet Kur'an çiğ, bu Kur'an avro koyu çiğ değil. Niye nazar anudun? كلن قرآن تلاوت يعني أصول تكاتيجات أصول كاتيجاتام أشوفي كيتا نمالو بجانا تيجين لين بس مسبنده شوفي كيتا مالو بياني علمي أندازي کا أردونا ماتا قراءت کو صحیح چاہتو واجب إن في الصلاة فيانو دو فرض يرمالو نزلول يرتس نازا پوش فيانو مشکل سے جنتنا يرمالو دیگه چپ خامول دو دیگه بعضی وقتی روحانیون زچن قرآن زمین تجوید که زرچن علم تجوید کا فقها کنه زمین تجوید من ضرورت نه مستون شده اینده کا روحانیون اسلام قبول ما کو چیزی اون سر تجوید که زر بگوشه نزر اگر بعضی وقتی روحانیون زچن قرآن زمین تجوید که زرچن علم تجوید کا فقها کنه زمین تجوید من ضرورت نه مستون شده اینده کا روحانیون اسلام قبول ما کو چیزی اون سر تجوید که زر بگوشه نزر اگر این مشرک پر تجوید ضرورت نه تجوید کی ضرورت میں ولی سی کا لحن عربی کا قراءت عربی جمله تامی کا ضرورت داو ساتھ جمله تامی انا خود دن مشتهر کنست رساله عملیان استند خاص کر آیت الله حکیم آیت الله خوی آیت الله سیستانی چقدر منهج الصالحین الساق استند چیز ره قاعده عربی جمله تامیان دوک سنا دو نشاندهی بس استند ده واجب المثل صبر وشين يرملون ضرورا استند اور دون واجب المثل مدن ضروري استند دون ينتر نابوس بسم الله الرحمن الرحيم كل چیز قرابت والضحى ديان چامد ديان چامد الف يا يراجو بلنا دنيو دانيسي اشاره يو سنسا الف چامد اگرام دیگران قرائت کو قرآن مولا امیر قانون حساب کردن آسیم کوفی کردن متن شیعه و ندر علماء کو ندر دخشان سپا در مثلا مصری قاری والضحى آزر انچکو دیگر معلوم ہے دی متن جان ضرورت نہیں یودا مدی ارا کنیزا ریگار کرد
Hazar mazır mı hazır zerçin geçi bari. Suudi Arabia pek bu soni kaji muhtar gavayo. Pek bu hayran son. Mazari müzer bana. Çiya fazafeti şokun zaten tol baspa. Kıyımana asli alibi çalışın. Muntazı hazır. Bana hazır zerçin. Mata alibi yerin şokun. Ve hazır zerçin. Hazır. Niti yerin. Mata mazır ba. O değil mata zarat mende. Ate müştiti evalar kula. Tabat mazda khatumin. Yarmaluni ente zarur nabaşı. Yarmalun yod bi zarurat çayet bi ode qiraat bu kategori malsavatuna ripya ku batil so Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim ve la zalin der çay ripya ku batil so ve la zalin cümle tamam tajdid tam yok karate de tajdid tam yok tik südüsün yok niye benim ona adı vermiyor bak دیگه قرآن پیغمبر خدا قرآن حق نده خطوبه قرآن حق نده ورتقا و درجات الانسان تنا اجل یهان کل تازن جان لاشرسون كما ترتل القرآن في الدنيا قرآن انكه تلاوت برسوه بس بنا دنیا ایکا او ده حساب ایکا دیرین کرانات بهشتان بود تان یعنی بمون هنتا بهشتان بود تازن خداست اما جمله بندیو ده مبسسر والضالين الظالين دلان بوله دین لام بوله اسکا توت پگوشن اور یا پو مختصن ضرورت چیز درگوشن جون ضروری شدن جیسو لجیه یاشا کلمستانی تی مشتی تونستانی چانا متن tek boşu bacı yanta eken hesabı şokluyorum yade tanzim makati bana sinirgen nazdestin şayet program ko arıyor tonse ya madrasa çayındırıcı madem bazı tu git tajvid için var tajvid de boşun anava orada kuş orada ben ne kadar o çiriz bana bacı meclis böyle çok mesela kalbe çok kon namaz yapma çok dostlar rukun gama çok çin giri tajvid ये मुश्किल मुचाते हैं ताकि मज़ार में से लाने अरबी का लाने में सिर्फ जुमला ताम बस है वाला माती ऐसा भी कहते हैं जुमला अरब कौन है क्या बस परान दर्जे दर्जे दुनिया अध्याय आशा बोलो क्या बोलो हमारा अच्छा बच्चे गाज़े पता है दर्जे दुगुनी का मखरज पुने माती सही है जगह करात सही जगह में मखरज सही जगह أنا أيها ما خجول علماء مجلس بحثنا لمجو هذا مجلس بحث كويس مختصر ديكا قراءة مزيكا دين الله ماجي أغلى قيدنا خدمتهم أختار أول شام يقول شام يواصل مثلا بطل نقول عربي كذا أغا لكن أغا باقي إشارة بس إنها علم ديني نزل شما مجلس يوم علم دين جديد بدو شو تهزه Arap pek Suudi Arap pek nanti kan gula deh, Syah ini, jangan macam ni siapa sum. Kacul nampak orang, kacul kan, kargul ada di mantikan, macam sum siapa cari masjid pasana, tamam ruku do, sujud do, gamma, fikir usul ni kaduk kiraat pun batil tu sendiri, short deh, muskil soalnya pasal sama. Kiraat pun, ini muskil do, gamma sahih do fikir usul ni ka. छाना मेहरबानी जुन बादे गए जनता उधर भी इन पे उनसे भी मशवरा ही मन एंटी का ठोकास भी नहीं तो सोच रहे थे जी मसला तजवीद पे हिसाब का मदुक मुश्तहिद कुछ मसला अगर तजवीद जरूरत होता घर गए ले तजवीद उधर सब के साथ से दियार मालूम ना मद वाजिब जरूरी सब मुझे क्या कर रहा है दिन सुरो क्या वो नहीं तो लोग से क्या कानून जरना क्या को माता मुश्किल है उन्हें चसो बाकी आसादी क्या को حجت الإسلام سيد رضا رضي جعفر سيد هادي موسى جعفر ننامي جود آغا سيد رضا آغا يون متي بيگل متي دو وارثين جون غاما دنيا تنسر ما سامون या रामी शुक्रिया से बाहर नहीं उसकान या दिल दाम से खान मोमुला बाकी या तिल लहन और लहजा दरे दी उस्ताद नाशिद दरे दी जात इसका से मजारे था यंचा बिंदु यादुना ये तौफीकात को मचो गौरव पे तंग गामा पता है मसला चीची दरे मता मुहिम में मसला दिमाग तक को चिव सा कुर्बानी ता शेत गखच में कुर्बानी ता मरवदा
उनका माँ पैगंबर खुदा माने जुमला चिक चिक से मेहरबानी दो लगा इजाजत में हाजिर इमाम हुसैन की खिदमत में सामोची सूरह हमद तुझे का नंबर दुंजुता स्टोन दुंजु पेनेता गुंजा दुंजु छोटा तास जब आलिम बुला यंबोत खलिस هكذا تبذلوا يريدون من ماميش از دباجو زمانه ودرانا دینی پرچمون اصل به سوره الحمد الف کن لام بی کا قیمت امام اس الف لام ما قیمت مروق نیدی سمول به سوره حمد بساتون چاره استاد نشو برا باشه ما رو جاسی پامانه یعنی یا جام گیرنا من یا پس پاستان سه اخبارش شو کتا رنگ کتا کوزه فان هاچ تاش یانچان هم پیشت پیغمبر من نمانا بیاری نیا کوئی چیز بچه جو باید بیاری نیا یاد کن مهربانی انتان امی شکریہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آغاز ہادی یعنی شکریہ بہترین انداز سے گیرس فچوس آغاز راضی یعنی چپوسا بہترین انداز سے دیگر نماتان انشاءاللہ اختتامی کرناتی آغا اخون پجوس والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ توسطاس مسلم سلام محمد حسن درجة نواز نهاية احترام وعزتنا جنبه صدر جمعية العلماء 12 كركيل وصدر محفل جناب حجة الإسلام والمسلمين الشيخ ناظر المهدي محمدي في قل دعوتنا كي رغمائي قسطوتي ديني بروغرام متعلق يريكو هربات كلمات كن عزيز طلبة وطالبات المؤمنين ومؤمنات دل جعنا يري مشكور في تقفي إعزاء جانب صلوات على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله رب العالمين الحمد لله الملك القدوس العزيز الحكيم الذي يفعل ما يشاء ويفعل ما يريد وأفضل صلاته على أشرف أنبيائه الأبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد المبعوث بالحكمة والعلم الجديد وآله المعصومين السالكين في طريق المعرفة لا سيما على ولي الأمر وحجة العصر مصباح الظلمات وكشاف الغشوات الحجة ابن الحسن العسكري روحي وأرواح العالمين لإطوال مقدمه الفداء ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه أفضل الصلاة والسلام معرفة الله تعالى أعلى المعارف صدق مولانا أمير المؤمنين عليه السلام شوفوا دي أعياد شعبانيانا مناسبة مريمس گذشت بس شعبانی سوملا مریری ریمچن مولا ابا عبدالله الحسینی کرده ولادت با سعادت کو دبی جوتو جیلا باب الحوائج ابو الفضل العباس فيقبه ولادت با سعادت کو دبل زلا شعبانی غیر جغلا امام زين العابدين سيد الساجدين علي بن الحسين فيقبه ولادتكو ودريني جابو شهزادة قاسم عليه السلام ولادت جاب شعباني تشتغلا شهزادة علي أكبري ولادت جاغن شعباني جغلا من يري تسي خجا إمام عصر عجل الله تعالى فرجه الشريف فيقبه دي أيام كنا مناسبة لا تقدون خد إمام عصر أجل الله تعالى فرجه الشريف لا ويدام بلا خسارات عظام
علماء کرام مؤمنین سرمت سنزه ومسلمون بردسکن سنلا سنینگ تلنا یتانا مبارکباد پیش بدر خداوند انشاءالله من یاران لا دی مبارک ایام کنی بدولت لا برکت لا من یاران لا دی دنیا و آخرت مسکوی خدایش دلا نتم رینچن باید دی نصیب سون شکر لیکن مشکور و ممنونیت منتظمین کن لا انجمن المهدی سانرا قوما یتیس هر سال دی پروگرام کو دیانو لیکن شور و زور نیم بو برگزار بید و دین و نحال کنی فرس یتیس خوی معرفت کن سکت چکوی لم کن یتیس خون فراهم بید منتها مطمئن خدانا پیغمبرنا امامنا من یدی چوسی ضروریات کنی معرفت کو سکت چوک پویت پو من یدی کا واجب جول سبو منی کا واجب دے شک نہیں منتها سبزویں فرق ہے سبزویں فرق کاہی اوقات نتس سمیت کہ نس دی نعت پتانا خدایی کا تھتو ندی تلاوت پبنا خدایی کا تھتو اما خدا اس قرآن گاہی اوقات کا سبزویں رب تال القرآن والقرآن یلعن قرآن نا تلاوت بیتا اما قرآن پو فرس پہ گلانتا ہے جو نصوح لناس اتان دی محفل یود بی جوان کل نظر کاہی اوقات نتس نات چنتانت اما امام فرز نتی کلانت تا نات پو چیبا ستاما باشین نات پو سوستاما باشین نات پو گرتاما باشین دیونگا ما سنبت آنچه دیونگا میا سنبت سوستاما باشین घर तामा बर्षी चिबस तामा बर्षी और घर में क्यों से तामा बर्षी जून गाँव में संबंध आसता है मुमकिन है नरे नाते ना आता अम्मा जाना ना तो कुले मुमकिन है नरे शिर्क बा फुं गुनाह इंदे श्री में ना काबिल बख्शिश में भी गुनाह है खुदा ले शरीक कराता मैं तो लेज़ा नात पो अगर yang istaz narek snala mutakhassis ila alim chigla sons akhon chigla sons tos dinat po sahidu ka mindu ممكن البازاري تيجي سيسوق أثناء دكان كل يوم سبيس يأتي لغتنا سبوديك جاتنا سوشيال ميديا تاما يرانا تو داوز ودامان تاما نشيكتان مرة دميكش سيرانا وسمع فيلت يعني ثاري چلو دي ماتم سالي مين پولا أبو الفضل العباس ماتم سالي انديس كيرون سيرانا تامي تو فيلت يون غاما تاسطانا چالا چيك مصر سي بندر حقير لكن شديد مخالف دی روش پہ کہ بمون کیوں سے متی نامحرمی یعنی جو بس محفل یعنی قصیدہ تھا بندہ ذاتاً مانا لیکن دی مخالف ہے اور شریعت سان چاہ مخالف دے فرض ان کی شریعت اجازت متا منا نہیں ان کی ہماری ذاتی خواہش کی سوچ نا شریعت پوس اجازت متا منا دے فرض جو قابل مذمت ہے جو پسندیدہ چیز میں خدای شتا امام شتا یتس اگر نعتی کمپیٹیشن جب سننا بچھانی فرض ہو قراءت قرآنی کمپیٹیشن جب سننا بچھانی فرض ہو بمول فرض چیزو یتس کتاب خوانی کولا ریڈنگ بوگی مسابقہ جو معرفت کو گوشی معرفت کو اما کو اس صدا کو اس کت کو متعلا جو چوب چیدو کت پر دمو دوگا من دوگا به چیزا داده دیان کو اس کت چوب زیر چوبی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے ادا دے ضرورت متعلا چوس پہ بمون اس کت کو سیو دمو من دوگ ها چوس انو متعلا دے اجازت میں حتى المقدور نتعلا يتنز سناريك حجاب يعني بسيرت حجاب زمان سيري بوي كباردات انظر من حجاب هر لحاظ حجاب يري لباس بلجاو حجاب يري سپرا تنزو حجاب يعني مدوك سپرا تنزا يعني
de jagaonen ki yan las beratang bi islami haq tang suyatan de jagaonen duk se yeres beratan yan ta'lim zer hijab islami yan duk se ta'lim zer sam se ta'lim zer nazar gam edan ki son se der nazar amma hijab islami yan duk se pabandi islam duk se yan ta'lim zer ta'lim zer bat kola yala susam rok to basmet طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة चाहे वो मुसाहिद मुसलमान चाहे वो बुमुई तालीम से बोले चां रुकावट में अम्मा शरत पदो योद की ची वसदस्चा बुमोन इस कुती हिजाब है मुझसे तालीम से यार लखुदास दस्तूरात चीज़ सुयत मखसूस बुमोनी फरस बुचोन खुदा लखुदास दस्तूरात चीज़ सुयत बुचोनी फरस दरे बुमोन अब उसी दस्तूरात को मानिए चुप चाक अज़ाक्सना क्यों शिबे नाते हम रोसे मामा बड़े सोचे कसीदा था दस्तूर इस्लाम को मतलब मिस्कल चल बने आता हूँ सब इस्लामी खिदमत चिबाओं से ना इस्लामी खिदमत चिबाओं से ना इस्लामी खिदमत पे तरीकों आता हूँ शेष फरोश कि कचुरा इस्लामी खिदमत चेंदो आया जो ये इस्लामी खिदमत जो चेंदो का या इस्लाम ला तौहीन चेंदो दियानो मतलब दिक्कत बचा अगर बंदे हकीला दिसो मसवरे मशवरा बस पिन ना जाता ना स्नाला मशवरा तंग स्टाचिना दियो बोस दियो मावोस वासन बुमोनी फारिस 2 साल 3 साल को कंपटीशन जैसे और नेशनल लेवल का अल्हम्दुलिल्लाह नती बुमोन कंपटीशन यानो और पूरा नेशनल लेवल पे हमने कामयाब करके लाए वहाँ तक बुक रीडिंग बाकी बात को अय्याम फातिमिया ने निस्बत लगा हज़रत ज़हरा के पे बैतुल अहज़ान मुताला ताजुस याबाज पूरी की अपनी शोखी तो हम चेक देखो बस दोनों इस मुताला तासुन कौन लास इनामत तास फस क्लासेस थच्चु से ज़हमत बसुन दरे हज़रत अमीर अल-मोमिनीन ने पे बावा 25 रजब लबी फिर विलादत दिन दे मुनासिब अल्लाह या सियां शोबी इंतखाब बसु दे उन्हें सायन तासब शिरकत बच बुछाइन बुमोइन नमाज शिरकत बोलते शोबो मुताला तो अमीर अल-मोमिनीन फिर पे बा जनाब इमरान फिर पे मजलूम चिक दरे दुनिया सुद कुफ्र इल्जाम तासुद मालूम कुनिस जबकि इस्लामी पैगंबर की अपने खिदमत गुजार को पैगंबर की अपनी फामियां मुसरफी अगर जनाब अबू तालिब में फिरना पैगंबर की अपना दिन सुनसे न सुए का सुए की मुहाफिजा बकंज ज़ाहिरी वाक़ई न खुदा योद छाना जून नताल शेष पुजारी कि इस्लाम ने सूस खिदमत बसो इस्लाम सूस बर्बाद बसो इस्लाम इस कम है ना तासुस इस्लाम इस कम है ना तासुस इस्लाम बचाए बस जुनशेस पुजारी छाना दुनिया में नताला मारिफत होती दुनिया में नताला इस्लामी हकीकी वाक़ई मारिफत हासिल हो जाए दरे अय्याम शाबानिया ना मुनासिबत लयन दोबारा मुसाबक़ात जक्सियत मकातिब बुंगानी का अलग-अलग प्रोग्राम जक्सियत दे प्रोग्राम कुंदे मुसाबक़ात को नियानो समय तशक्कर शुगल बिस्कुल्ला मुस्लिम मोला दुनियानो यताला बेहतरीन यानी जो बस नारिक मारिफ अहल बैत ने निस्बल्ला इमाम ज़मान ने निस्बल्ला दीन ने निस्बल्ला कुरान ने निस्बल्ला यताला बेहतरीन मारिफ यानी ला खूनी ज़बान का दास्तानी शक्ल यानी दोन गांव क्यों से तरह बसे कमेटी पुलिस इजरा बच्चे से इंशाल्लाह 15 शाबान तो ज़्यादा देनो गुमोन होता मुनासिबत उसहों होता मुनासिब मुसाबिक़ा हर चीज़ यानो मुनासिबत पता चल दले गुमो बुछा मालो सुना सुआना नाता सुआना पासिदाता सुएस का फिया सुयास का चिफिया स्कत पे आता मिलाग में स्कत को में यार में आता असल में यार कोई कि क्वेस नहीं यानो अहले बैत की मारिफत पचाम से दो तस्बा बचिन्ना ममकुंता मुसाबिक़ा जो शोगु सिल्बी बेहतरीन शोगु इस्लामी शोगु दोन मुताला तुम इंशाल्लाह दोन यानी मुसाबिक़ा जो कभी की बोले तो बेहतरीन दस दोन यानी मतलब फ़वाइद नुकसान दे चाहे जून गामा ख्याल बस चाहे अज़ीज़ान को मोहम्मद वक़्त ले मबेद बस नुक्ता चीज़ तरफ ले अल्लाह इशारा भी अमीर अल-मोमिनीन की अपनी हदीस मुबारक और सच्चे वज़ाहत وسأل بهم مولاي في قص معرفة الله تعالى أعلى المعارف خداي معرفته سب بسك شغل معرفة
Ngatan dünyayı görüyor se indi fariz. Khuda şes ka fariz. Khuda şes na de şes bas fi ibadet piyano görüyor, de şes bas fi ibadet piyano jumuyor. Sana karan iska kosuyor dolar. De marifat şurmet be suga sakız bana nasam bezir bir ibadet kola na çamet jamu na karamet. Yuda sana karamet bizan piyano broch زد yazar canım ama brod şurmet. Brod yut bizan piyano Khudayi marifat son se ibadet. İmam şese imam üstad kaba. Peygamber şese peygamber üstad kaba. Kıyamet şese zindagi var. O de zindaginin brod yok. De zindagiyle jum yok. De zindagi Khuda'la pasand yok. Yani diğer de zindagi zalemiyor Khuda'yı. De zindagi bağatan yoksa in dünyayı ki Khuda tabbi Khudayi marifat son se dünyayı ki şey nasip bu. Snal am ihtiyarun yom atan la ta'lamun şey. Cana cana taqamet bin nöt bin. Böyle çazan yan de la ta'lamun şey aslında çanesi falan. Çarçık şese çazı dünya kan çazana Khuda şese peygamber şese imam şese kıyamet çiyor der bir akide kure. Çe vakla kam se kam dendik sning piano muhabbet çik akide kure çana bu Khudas dikasan yarala respect bacayım. और इस्तेक़बाल बचेंगे इस्तेक़बाल ला खुदा स्कूरी हुज्जत कुन तांचिन यारांदा मी बंदाओ योंदो इमाम इसगीर गखन को योंदो जरियरी शिवख पेनो येरी जनाजे का हेपचिन येरी कब्रें थंचैन क़यामत जगला यारांला येरी फरियाद का थंचैन येरी नामे अमल को येरी लप्यां तामी वाला येरी तंग लप्यां तामायोचिन juga aman dewa kalau bocin ngatangla nasibu ki ngani yangis agar Khuda şese imam şese imam marifat son se imam zamani fiyak pe itaat yang dukse najes zindagi basidna dobe jisnari hewani zindagi basne son se आता है चाह फायदा नहीं लिहाजा कोशिश बस तलाश बस की दि मारिफत उसके चुके मतलब सब से पसंदीदा चीज वो इंसान या हर इंसान सब से पसंदीदा चीज पूछी इंसान पूरी नफ्स में इंसान सब से पसंदीदा चीज पूरी महबूब चीज वो कोई नफ्स को मतश्ची बना मती नफ्स से फरिज बसे सब से महबूब चीज पुंगन याराला ननेरी नफ्स को अगर ये यही अतला एहतराम देना यही अता इन मने रस एहतराम बस यान चिग अते का रस दे हिसाब एहतराम बच्चे में यही अता नहीं छोड़ा चूंकि अतो यही अता इन मना यरस एहतराम बस यही अमाला चूं यही अमा इन मने यरस एहतराम यही काकाल यही काका इन मने यरस एहतराम यही खुदा ला यरादन चुखान को इन मना यरस इबादत yeri imam ko yeri imam in mana yeres imam itaat et sonra yona çokla yeri hamsaya yeri dost yeri in mana sabda insaniyet mahbub çiz bu çin su Kur'an kuri nafs bu sabda mahbub çana insaniyet Kur'an'a mutallak çiyor ne ama donla muhabbet di muhabbet bu toz yeres गर नर्तक पछे दलील पो की सब पछे इंसानी महबूब चीज को खुराइन सुजे को यारे देखन चोखतो सादे यारान ना यारी अते राबितो कता छाना स्नाल नसीहत बिदे अते मोहब्बत पेरिस नहीं बेता स्नाल बे एहतराम को बच्चे नहीं या यारी दोष चियो गुंदा छप्पा यारान मन लेकिन कोलोस यारस जोनेत रेस्पेक्ट बात पिन खा बहुत एहतराम बात पिन चा यारी दोस्त इन लेकिन सच्चे ताल्लुकात को छोट जिसो कोना निस्बल्ला राबितों कुले कम छेंसो सचिन में कुरान और खुदा से नानी यारान दी दुनिया पे के क्यों खुदा ये मारिफत हासिल बा दे फायदो सयं नानी ये फायदे खुदा ये फायदे में दे फायदो yang दोबारा yang नानी यारान वो इमाम मारिफत हासिल बस जबना तो इमामी फारिस दरेबेन yang ngari faris agar nas imam ma'rifat hasil bas sona ngara फायदा
हम दुनिया का हम आखिरत का चाना अजीज़ान को इंसानी दुनिया का जिंदगी में नियत मालपो सब पसे बेहतरीन लस्पो बे कोशिश बस खैर कुल्ल इम्रिइन मा युहसिनु बेहतरीन इंसान को बेहतरीन शख्स को दो इन कि खे हुस्न को खे नेकी चिद खे नूरो चिद खे नूरो लता चिद ते हिसाब का खुला कीमत ताची कीमत कुल्ल इम्रिइन मा युहसिनु हर इंसान की कीमत को खे हुस्न अमल पे के हुस्न अमल पे हुस्न से नूरो लस्पस ताम से नूरो लस्पस अगर ये रस खुदा न दरसी ये राबितो बेहतर जमना यरंग ला अर्जिश कुछ अगर इमाम न दरसी ये राबितो बेहतर जमना इमाम इसी तरह यरी अर्जिश कुछ अमा इमाम ना यां चिक चोक्षी बस खोरना है इमाम नि सांदर्शी मोआ वहाँ दिया चोकते हैं लोग कौन दिया चोकते हैं कोई नहीं मारिफत तो मामिक में पिन सुपारी कौन दिया नजर पहनते हैं लोग वहाँ इमाम में खुजत खुदा लासा दिया चोकते हैं लोग नहीं मोहब्बत को दिया चमेने मिंदु कोई मोहब्बत को कैसे नहीं पिया चमेने मिंदु ना इमाम में मासूम ना खो मामिक फराक चिकोस नहीं पिया मिंदु चिफायदा सुन इमाम ला दे हिसाब चिकेरी का तवज्जो बचा में नी स्निंग पो अगर खालिस बचिना खालिस खुदाई फरज बस खालिस हुज्जत खुदाई फरज बस खुदाई इताअत को रसूल इताअत को इमामी इताअत मनेरी का वाजिब बस तांसे छाना जोन मनेरी अमल या अकीदे मोहब्बत या जोन लगाते ज्यादा अहमियत हो छाना ची कंपटीशन ची जाना खुदा थाते नो मिंदु अल्तोस ना पैगंबर थाते नो मिंदु अल्तोस दिलास पे का इमाम थाते नो मिंदु अल्तोस मैं यार खुजूनी मिलाद खुजूनी खुदा में था पिलाश बस सांस तिलावत में बस खुदा कुरान है वरत रूप ताले कुरान वह कुरान नजर पर खुदा में था पे कुरान से कुरान तो ये इस मसले के म्यूजिक तन से कुरान है हां ना को नजर पर ना जेबियानो गलत मामूज़ इश्तिबाह मामूज़ शिरक आमीस कलिमात मामूज़ इस्तेमाल में और जब तक उलमाई तायीद सों फिज़बा लेमती बाबासी कसीदों नर्तोस बा महब्बी कसीदों नर्तोस बा मंसूरी कसीदों नर्तोस मर्सियों नर्तोस जून पुख्ता इन मोहब्बत या अहले बैत एक शख्स व्यक्ति ठीक बसाते बागजान बुगाहे होगा ठीक बस शख्स ने तकी कम से मुद्दा योना चोखला अहले बैत मोहब्बत या ठीक बस शख्स व्यक्ति इंसान को नी क्या नबी स्पीस पे रोना ने माना मा शख्स भी बागजान को नजोक सी नेका जिगी या सुगा लेकिन तकियो तंजमा ना में मिनटे से अता मुस्लिम ला पता बागजान को ठीक बस मकसद ना तकियो ठीक बस तंजमा में युनटे से गोल छचे में ठीक बस यन में सब घूमने तकी गोल में कोशिश बची नहीं मैंने लेकिन दो ला बागजान को ठीक बस ना खास पर कोशिश यो ना सोना ताला मोहब्बत अहले बैत मुसनास नी को ठीक बस खास पर कोशिश दे के जबान करना अहले बैती ना तो मनकबत था बोमन यता यती महफिल यानो सोशल मीडिया का मरीन चुप बाहर ला मरीन चुप ना दुख से यतस ना तो ना महरम मसहर चुप तो होप दो इन जहराई के पिथत भी लस दो इन गल मुज़ैना भी फिर पिथत भी लस दो इन इमाम था भी लस तो सोशल मीडिया के बिन सना को ना तो कसीदा था सुधर चुप था से गल मुज़ैना भी फिर पे किस्से गया था लेकिन रहमत तमाम है मुस्लिमों गल मुज़ैना भी फिर पैगंबर खुदाई फिर कब्र पे का ज़ियारत ला छातना ला तू का छाती दुल्ला अमीर अल-मुमिनीन ट्रांफियोला कुली का चो हसन फियोला का चो हुसैन दुन तासे वचा एक कब्र पे का ओजतना इमाम अमीर अल-मुमिनीन फिर उसका सर जमलेस मियोत हसन सो से ओत पोसातियो ज़ैनब ठीक होते हैं नातेस सो से ओत पोसातियो ज़ैनब ये दोनों पे का ना महरम नजर में हो जो इन अहले बैती जिंदगी बे तरीक़ा ज़ैनब करबला ला कुरान कुरेस कुली लपी का बोलता मफुद खानी हुस्बिना ज़ैनब कुरेस
आवाज बुलंद मबखनिन ज़ैनब इसने फरियाद को हुसैन फियक पे खातिल्ला सुमा लुस्फना अहले बैत को नसुर तखन में पना ज़ैनब फरियाद को बुलंद छखन ज़हरा फियक को नंगे नबियों में मजबूर चासो अली फियक को हक को पामाल छातों मना हुज्जत खुदाई हक को पामाल छातों मना यहाँ यातान तारीख अंदर न थों चमें दिर्ग्यालमोन चंग ज़रूरत में पर बाजार लायों से चंग ज़रूरत में पर मस्जिदें यों से चंग ज़रूरत में पर महफिलें यों से चंग ज़रूरत में पर सुखनरानी बस दरबार शाम या अगर ज़ैनब फियक को खुद बतां सदना दरबार यजीद या अगर खुद बतां सदना ज़ैनब फियक को मजबूर है ज़ैनब फियक को मजबूर दे मजबूरियत पेरान गा मजबूरियत दे रहा था अब उससे सोशल मीडिया के ना तो कसीदा तंग जरूरत ही नहीं है सुस्तों ले रहा ना कसीदा चा मिसाल सजा अहले बैत इस्तो खबा खन छम सजा यार मी सीना या मुसलत आदि गस्ती पे नो माताला अहले बैत इस्तो खबा खन बुझे सोशल मीडिया के उसे ना तंग हन बुझे में पंगाता मी सीना ना खैर जरूरत ही नहीं जिस दिन अहले बैत इस्तो खबा खन चिक सुमा सोना यारा मी से इस्तो खतो ज़ैनब इस बात अगर अहले बैत का दिफा बखन चिक सुमा सोना यारा मी से दिफा बस ज़हरा मर्जी इस बात सुना लेकिन जब तक यानी मर्द को जवान को मैदान है योतिमान को यारा भर दे जो इन इस्लामी दस्तूर जो इन इस्लामी हुक्म जरूरत में तो बाहर भी में जरूरत है अम्मा तालीम जर यानी हिजाब या दुख से तालीम शरीयती पाबंदियां दुख से तालीम नामहरम ना तहरीम दुख से यहाँ जेरी तालीम बोला अहमियत तो यारा सुसा रिकॉर्ड बचा मैं तो यारा मगोज़ सुसा बचा मैं यारा PhD बॉस यारा डॉक्टरेट बॉस इंजीनियरिंग बॉस यारा आइज ऑफिसर तो केस ऑफिसर तो लेकिन इस्लामी दस्तूरी नमूज दुख से इस्लामी हिजाबी नमूज दुख से शरीयती नमूज दुख से खुदा थक चुक से इमाम ज़मान थक चुक से नहीं इनके बेहिजाब सों से नहीं रस जरूर ना तालीम दर्शी जो देना चुक से चीज़ या कुरान को कि इरज़त तंग अम्मा या कुरान को जेरी का लानत दो दे फारिस ने कि इस्लामी दस्तूर हिसाब का मदलूल बना कुरानी दस्तूर हिसाब का मदलूल बना कुरान इससे रूप बता ले कुरान और कुरान यलानु कुरान को से ना कुरान पे का अमल बामेत अल्लाह युहारी मामूयती क़यामती वक़्त में लेमने देगा इख्तिताम दे इंशाअल्लाह खुदा वाले अली आला का हुस्न ने लिखना दी इनसे अमल को कुछ गज़बी का कबूल बेक बाकी अगर लब कुशाई सों से ना या ताला नाराज़ के एक सोना माफ़ी चाहता हूँ लेकिन अता लजून साई का इंशाअल्लाह रियायत पर उसे से अता मुसलमान मुअमिन जो नामा रियायत बस दुरना मती इमाम ज़मानी फ़ियाक़ुमानी का थच्चें और इंशाअल्लाह खुदा रन में खुदा थत पे सों शिक ज़रिए ने अमल कुन खुदा हमेशा खुदा करना चले दुर्जा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम ती जवानान को बस फी ज़हमत बोले इंशाअल्लाह नस हक व ज़हमत जबना खोली लग थंचुगत दो दरे ऐलान बामेत जबना खुद ऐलान बचें बहरहाल यतीमीना दुआ बेत इंशाअल्लाह सारे तवज्जो ने हमको मता हाजतमंद व मरीज खान को शिफाए फरस हाजतमंद को हाजत को रवा व बिला फसगानी रीति यस्तित पियानो बारान रहमत क़िल्लत मने अलम बारान रहमत नाजिल छाल को फरस व बाकी अगराज़ व मकासिद को निफिला कि यता सारे अलग-अलग तंगाम रासुस से हाजत चुनचे दोनों मरवा छाल को फरस सारे दी आई मुबारक और रेस्पास पंजता ने पागी निकास का दिलाव
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. نسألك اللهم وندعوك ونقسم عليك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 يا الله. إلهي يا حميد بحق محمد يا عالي بحق علي يا فاطر بحق فاطمة يا محسن بحق الحسن يا قديم الإحسان بحق الحسين وبحق 9 المعصومين من ذرية الحسين. إلهي استجب دعواتنا يا الله. اللهم ارفع عنا السوء والبلاء يا الله. پروردگارا خداوندا بحق محمد وآل محمد ميتوس خجا امام زمان فيق بظهور تعجيل شزد وسع الله. يا امام زمان فيق بحقيق عوان وانصار كنانا شمار قچو يا الله. امام زمان فيق بقلب مبارك پوئیں کا راضی بچو یا اللہ. خدایا میں يمكن يا نبارا لرحمت شزد بس یا اللہ. میں گناہ كل مغفرت شزد بس یا اللہ. میں غلف اموات كل مغفرت شزد بس یا اللہ. میں سر حوائج کن بلا خزنہ دی جنب یدکھن کن التماس دعا بکھن کن جہاجات یدنا بلا خزد جوانان کن منتظمین کن خدایا کن چتن کو حاجات یدنا شکمیں کروان گچو یا اللہ. پروردگارا میں دی جنب یدکھن مریض کن التماس دعا بکھن مریض مریضات طفل مریض تقویت بمرضات کن بیمار بسترے کے یدکھن کن لا علاج سونس یدکھن کن زیر علاج یدکھن کن سقل لباس عافیت شزد بس یا اللہ. پروردگارا تبات عالیات کن اماکن مقدسات کن مراجع عظام علماء عاملین طلاب علوم دینی حوض علمیات کن دشمن شر شیطان ینسترون سجو یا اللہ. پروردگارا خداوندا امیر المؤمنین گکھن کن دنیای گکن اچگن پریشانی مشکلات یدنا عسیسوں سے دشمن لغت یدنا در بدر فقص یدنا بالخصوص لبنان ید پی خدایا شعون. پروردگار شام ید پی شعون اور چنار ید پی مظلوم شعون لیری رخن مدد سون سے امن و امانی کا ایمان ندرس زندگی میں نصیب شد بس یا اللہ. پروردگار عالم اسلام جب بجب بلند گچو یا اللہ. عالم کفر نفاق شقمے کسر نبون گچو یا اللہ. خداوندہ دی مجلس پہ کنفیش نی اموات کل نتھنے بندے حقیر والدین ومائد جنب یدکھن کن نسیعت امو کا کفن من مستق مفر بردش گندن دنیای کنرگن سن خدایا کن روح کن شاد بچو یا اللہ. پروردگارا میں عاقبت تو خیر کرگل بنصیب بچو یا اللہ. جاہ محمد وعطرته الطیبین الطاہرین آمین برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى أرواح أموات المؤمنين والمؤمنات لا سيما إلى أرواح أموات الحاضرين المخصوصين المنزورين الملتمسين ولوالدي نحدي ثوابا
Efal Comila, Havala das Lizanas, du Ilan Wadekana Kundi Committee di Camillo, Susga Price pour Ilan pour Tassim Parchin de Campo, content di Kelochin. Karate Kuraniano, Aval Positionos, Hazana Batul, Sana Datara, Walam Haidar Khan, Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. शहरी तरफ ना वकानीची तरफ ना बोला फिर तामून फिर साथी को ना चंगा हमस मुबारकबाद जर नीचे सिक्का सेकंड पोजीशन है कुलसुमा बतूल डॉक्टर राफ मोहम्मद हसन मौदूम लिजा था दूसरा नंबर के यो खुंगा अमान कमेटी तरफ ना व अंजुमन अल महदी जवान को तरफ ना मुबारकबाद जर तामून ना खुरांग ना फिर साथी कुल्ला थर्ड पोजीशन लेस नाजरा बतूल डॉक्टर राफ मोहम्मद हादी मौदूम صلوا على محمد وآل محمد لذا جوانان المهدية ساري طرفنا ينتن غاما وينتي أساتيد كنا ينتي أتامون غاما مبارك بعد زرت إن شاء الله ورحمن قرآن التلاوة سے قرآن كانتان غاما عمل وفيد خداس توفيق سجد بشي دكنا قصيدي مقابلة دي طريقة دوك أول پوزيشن فرزانة بطو ڈاکٹر اب غلام حیدر تھاؤ صلوا على محمد وآل محمد ديكا انجمن المهدية جوان كوني طرفنا يرامنا يريا تامون لا غاملا مبارك باد زرت نيسي سيكا سيكان پوزيشن كنيس فاطمة ڈاکٹر راف اکبر علي يقما صلوا على محمد وآل محمد جوانان المهدیه طرفنا ينتن غاما مبارک باد زرت تھرڈ پوزیشن ہے کلثومہ بطول ڈاکٹر راف محمد حسن مغدونا صلوا على محمد وآل محمد دیکھنا کوئز کمپٹیشن پہ فرسٹ پوزیشن ہے صاحب زمان گروپ مکتب صاحب زمان سارا گلما صلوا على محمد وآل محمد فرسٹ پوزیشن لے اسکنا اساتید محترم کن و رکھنے والدین کن انجمن المہدیہ جوانی طرفنا و باقی شربی طرفنا ینتن گاما مبارکباد زرے نیسے سی پوزیشن پویو سو محمدی گروپ مکتب باب علی تھانگوا لذا صلوا علی محمد و آل محمد انجمن المہدیہ سارے طرفنی جوان کن طرفنا مکتبی ممبران کن اساتید محترم کن ودود ینتن گاما سیکنڈ پوزیشن ہے اسپتری کا مچنگ آماز مبارکباد زرے تھرڈ پوزیشن ہے اس کاظمی گروپ مکتب صاحب زمان سارا گوما صلوا علی محمد و آل محمد نظام لچس شربی طرفنا و کمیٹی طرفنا جوان کنی طرفنا کی دیچک 3 سال سون دو تقسی مقابلے جاک سے انشاءاللہ صدر محترم اتفاقی نصیحت آمیز کلمات کن کا عمل بس دیا اصلاح کی حکومت کی ضروریت ہو انشاءاللہ یہاں یقین دہانی بیت نیکسٹ پروگرام کن جو بس ہم بہتر طریقے کا حسن طریقے کا وجہ برگزار بائی پہ کوشش بچا ودور یمبوغا سیاہ وقت ملد با چند الفاظ شکری الفاظ آیاب چکسان گوش گزار با ضروریت اولا صدر محترم اتفاقی کی کھری مصروفیات کن گاما فانسے درنگ عتید محفل پہ حاضری تنس وچنگامی حوصلہ افزائی سن خاص کر دیت اللہ کنہ انجمن المہدی جوان کنی اس حوصلہ افزائی بچوک دے یرے سینی تھل مشکور و ممنون وہاں خداوند عالمین کنہ دعا گویت کی رنگا کہ خدا اس پور عمر شازدر سے جز اور گامو چند محافل کنی انو حاضری تن سے مومنین و مومنات لا حوصلہ افزائی پیرا توفیق شده باشی ونیسر سکا مہمان عزیز من درین دعوت نامہ تنسو پہ نکان جل آغام مجید کی پیغام لے کھوا چھمپا سنزرے و سید حسن کی پیغام لے کھو سنگ کو دیوں لے حسن زفان مدب لذا لکی صاحب کا پیغام کھوا تنسو پہ مہمان ان میں نیر سے سکر مہمان ان میں نتی آغا سعید صادق و رضوی کی اپکو گندے سے پروگرام پہ یوں چل مندرین چھل 10 بجے خوی پھول لے کی رینگا ریس پولا عدالت پول اسلامیہ سکون لے انو
لذا شيخ واعظين شيخ وزيري الله كل مسلم مهرباني مسألة ينتظر حل وزربنا يرام متفاعل ينجمي نقص لذا ما وقت كسون حتى الإمكان کوشش به 2 بجه سبقان ينتظر كلوكس يوم تسبين لذا خص معزت خواهی بس متى دعوت نامو خواست من خود مهد لوستا برادر عزیز سید رضا رضوی نهایت ممنون و مشکور جامعه سون دیگر چوکا یعنی مقابله تقریبا 100 روز حصل جامعه یعنی مسلسل روز دهنو جشنین حسابی کلاس بس گریش مشکور و ممنون و دکر برادر عزیز سید آقا عادی شای فقلا مشکور و ممنون حالانکه بنده چنپا سوسیت लेकिन अज़ीज़ अगर न फंसे का तो इन ना ग्रीश अज़ दे ना ना नी कनी मैं नाज़ करगिली रिसीगर चीला शायर ना अजीब क्यों मंगा यंजग लेकिन घराने ये बरादरियों शुन जिसने आयोत पिंडे सब चीज़ ना जरा दावत तंसें निज़ायों से बनोगी फिर कौन सी मेहरबानी यरी मशकूर और ममनून सुने सी कई उचित में आता मास्टर सादिक हरदास नई प्रोग्राम को लेने शामिल दस इंचों की को पाकिस्तान ना लद्दाखी तारीख़ी ले असुयालों को मुआर्रिख़ीं और कसीदा गोइयां चाहे कुरान कसीदा गोमें बल्कि कुरान मुहक्किक तहकीक बात कि बाबासी कसल कुनी का कुरान मचुक कुन पाकिस्तानी शायर ने अजीब कुन राबिता शख्स कि बाबासी फिर कलाम कुन इंसान लगा आम इंसान चुच्चस में बल्कि मसलन दिन आखिर में दिन नाती दिन आलिम ची कुरान योग नसल आलिम खुरी नशियों चलते इश्क अलग अलग पेशा है शायर अजीब इलाज को कुरान ची दो एवरे चुते जरूरत को मना गुंजाइश नहीं हाँ लिज़ा माशूर सादिया फ्लेक्स मशहूर तरीन यानी दिल उसके यानी गलुक जा खनशस खन मिन खो जिन मिन खसन जगह खो पश्चिम आया आदि बसा का फिर पश्चिम में जो प्रोग्राम में फिर हुआ था चंपा सोच साल 10 बजे का अपने मेहरबानी का चंपा सोच संज्ञा तेरी का माजरत चले सुमर सिक्का हाजी फयाज हुसैन अच्छा में लिखा बोलना हूं मैं जनता पता तो खरसन जब से खुला चुप को उम्र में लगे खरसन जब बोले अनु ईदी महफिल को अच्छा शोभा यादा भी तरफ ना बातना को असल शोभा यादा भी अनु खुद चुप एरना उम्र में लगे तो निजाम आज मुनासिब मशस को एरना लगे चिकोना फात खुन मियोन नीसे शुक्र ये मौसम पे अनु साथिया ने मौसम मुनासिब मशस लिजा यंदन गामी मशकूर ममनून व दोना यंबो अति मा कातिब कुनी फुंगा मदियन हसलस यंदन गामा मशहूर इंशाअल्लाह रहमान नाचल दुबाई पे मतलब मकसद को जवान को दुबाई पे मतलब मकसद को खरदोइन नाती फूनी टाइलैंड को फिर हुन हाथ को मन चुपा दिना चली जर बने नाती दिया जमीना फराम सोसने प्लेटफार्म तैयार में हां चाहे हुसैन चाहे वो ना चलो मतस आइंदा साल नो वो खुरा मतस क्विज कंपटीशन है खुरा ज्यादा तर मतस अहमियत तंग कसीदा गोइना कुरान मुकाबला नो मजा पर जवाब बसे खासिब क्विज कंपटीशन है मतस जगत इंशाल्लाह ते करना अमली बच्चा वदुना यंतन करने मशहूर ममनून असातिज़ मुहतरम कुने मुख्तलिफ मकातिब कुने देन उछन चीज़ बात है अक्सी मजालिस कुने नो यंतन उधर यंटी टीचिंग सिस्टम पे नो छोटे से तब्दीली को हमारी कोशिश बच्चा इंशाल्लाह हद कुछ हद तक फुन कामयाब हो दामाद हो दिखा आदिशान सैयद रज़ा रज़वीस तारीख पर जनती हाँ इंशाल्लाह उन्हें जब कबीयत यंतस टीचिंग सिस्टम पे नो छोटी तब्दीली क्यों से फुंदो से आगे खेल रहे थे कोशिश बच्चा नरी नसीहत को नरी एक्सपेरिमेंट को समझता दो इन कि चूंकि नमना मुद्दत मजीद से चलो बहसियत मुदर्रिस मक्का की कम्युनिटी साल से में मदरसा 8 साल से में मदरसा लेकिन ये आबा व अजदाद की रवैया इतने मक्का दे ना नाची हवायत से अंग्रेजी अंग्रेजी ना स्नातो 15-20 कितो 15-20 रिसाला खुशकान कुरान खुशकान सब सारा योग में पिना भाई ना मरहूम भाई नमज़ेनु सिर्फ 3-4 घंटे में तो फैसला निशात के ना इतु का तो यो नस्ना तो तमाम में थाई के खेले मालूम दस वादिया पार्टी बाजियां में तो सालमा यूं हाँ हर जमाअत ये सारा यूं में तकरीबन 70 वफर हाँ दी करना एक बजे जब ना सुनता है तो ना चाह सुनते वो खरीद गांव चले तो ना दिया मुस्लिमों दाइज़ दुनिया के ना खुदा खोल गाने में खुदा खोल माफ़रेश होसी गुंडा अपन साथ इसी माइटिस पर वाले अंतर्जस ना तादे सिस्टम को यहाँ जिंदाबाद हो जाते देश के इन मसाइल से बने तो बावने को मुने बारे बयान पार्टे तमने तो कौन-सी मसाइल से बने चियो था देखना तो ज़रूर से ज्ञापना 2 बजे करना हदीस बचना दे अफसर जारिया उम्मीदी का कायदर पदों नर से शाम 6 बजे से अल्लाह अकबर ने यमो बची माफिल बचना पे ना बरखा चुने तो देखा छोटे कसने छल नरबोज़न वसर नतीजा महल्ली भी उनका मजम सोसे हाँ नारायण सुनते 8-10 साल का नास कासिदा जब तक भी नास कासिदा पानी बत्तीन
तमाम लड़कों 3-4 महीनों तो जो माहौल चो लिजा आता है तो माहौल ना अंदर पैदा बात भी आता जरूरत हो लिजा यंत्र जंती टीचिंग सिस्टम टेंशन की तब्दीली क्यों चेनी जमाना गुंडे अंदर आता 21वीं सदी है यानी जिंदगी में 19वीं सदी है यहाँ लोग शिक्षा पे कोशिश मौजूद 20वीं सदी में लोग शिक्षा पे कोशिश मौजूद अवलीन की तरजीह पर नाम समझे बोर्ड ने मार्करी का यंत्र पूरा तालीमी देकर जोर दिगा क्विज कंपटीशन या नुक चांस कमी को मौजूद नहीं तब तू यंती से हम पहले पूरे जो या न दिगा हाँ कमी इसकी नहीं होती हम फिर उन्हें कमी होती यंती ना उन्हें कमी होती अलबत्ता यंतर मेहनत बनो दिन मेहनत को फल थोपसा चिका बागो शासिन मसलन थां स्टोन चिस मन का तो छाना मेहनत न बेदिया लेकिन चांग उचास्मिन दे थां पूरा गते तार गो शासिन शूटा मर गो शादू शहमत सोर गो शादू हाची बार गो शादू बार गो शासिन लिजा यंती टीचिंग सिस्टम टेंशन तब्दीली के तो से तने का तो बना इंशाअल्लाह जो सन कामयाब नीचे से कंगा मशकूर ममनून जवानों ने अहमदी जवान कुने कि खोस दीन ने निस्बत लबात भी खिदमत कुने अनुक चाय ईदिन चाय और शाइन देखना हस्ते माह मुबारक रमजान ले बद्यान संगीन तबलीगी सिलसिला जफत महमूद ज़ैक में जफत बल्कि 19 रमजान का ता आखिर सफानतस मुख्तलिफ मुबल्लिग हो से जफत बताएं खान को जो न चोगला मुहर्रम दौरान है न लिजा न मशकूर ममनून यंतिका कि यंतस हर साल दीन खिदमत कुरान खिदमत अहल बैत खिदमत बंदूक से यंते माल खर्चा बस या वक्त खर्चा बस टाइम खर्चा बस दुनिया मशकूर ममनून व दूर तमाम जवान कुंडामी अमुस्लिमून या मशकूर ममनून बुमूरी कम्युनिटी या मशकूर ममनून हर ईद महफिल और शी मजालिस कुन यंते दोस्त बदोस्त उछोल यंते खिदमत बन तबरुक ये स्नोथत छुचाना अच्छी बात वशद नलास कुन गामा यंते बनियों से और दिनी कंपटीशन मुकाबले अनुसार जवान कुन चुख बस ना सोशल मीडिया का नाती ग्रुप्स पे नुमातों दूध से पहले तांज़रे तकरीबन 190 नफर इंगाम गुंडे सफांगा लिस्टों लिज़ायल या मुस्लिमों यंतन यंमी मशकूर ममनून इंशाअल्लाह रहमान उम्मीद कवियत नतन गामा सेहत और सलामत जैसे आइंदा साल संग अहले बैत न कुरान मुतमस्सिक सों से नत जिंदगी बाई पे नतन गामा नसीब सों शी वसलाम अलैकुम दिका इनामी मिना दिका लियाकल नस अर्ज़बत यरस सिले का इनाम खुशूस तांचने रमाई का यूं से जो ऐलान वापस सल्लु अला मुहम्मद व सदर मोहतरम इफ़्यापी तकरीर से शायद यानी जवान पुलिस कमिटी शायद प्लांटेशन बार यानी जवान की तरफ से लिजा जवान पुलिस ना देजा सांगरे दक्षिण जरिंदो ऐलान बोस सदर मोहतरम इफ़्यापी डेट ठीक बस पे देजा पेनु नाचा सम प्लांटेशन ता चेनी दे बना मती की मातम सीधा पे जगह कर हाँ स्टांग से यून आबाद नवाज जैसे जिले के प्लांटेशन ता जरे अगर देखो अगर यहाँ फुर्सत चिका तो सुनना इंशाअल्लाह रहमान 1-2 घंटे में ना चस मारी शर्गियात ना अबले में कमाती चांपू की प्लांटेशन इंसिस्टेंस मिडुल बत मुख्तसर टेंशन में ना यानी का स्क्यूट पे कोशिश बचा लिजा जवान को नजर मेहरबानी अगंगती ओ चियो तेंसु के और पिका चांग खास फायदे निशात सो देगंगते प्लांटेशन ता जरेनु चांपू ता जरेनु लिजा गांगमा फिर गुजारिश बनु दरेंगती चांगमा चटपेटेन तकरीबन 100 से याग जागने कचिंग नेटिक लिजा चांपू पीस रे निजिस मेहरबानी गांगमा जाचा जरेनु शुक्रिया दराल मोहम्मद व आले मोहम्मद صلى على محمد وآل محمد دير ناس متي نامن تامي ناس دعوت تمت صدر محترمة نائب رئيس الإسلام آغا الشيخ ناظر محمد السبا يارس ديوسي كونتي بسم الله فرد پوشن پر تامر بسو یاری مبارک حاضر صلى على محمد وآل محمد صلى على محمد حق سلمنا सबसे पहला तिलावत कुरान और फरीद फरजाना बतूल दादरा गुलाम हैदर संगठन फर्स्ट पोजीशन कुरान
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद अज्जल फरजहम। मुसाबिक़े क़सीदैन सल्लि अला मुहम्मद व आले क़सीदी मुसाबिक़े यम फर्स्ट पोजीशन फरजाना बतूल डॉक्टर गुलाम हैदर यंग मुशाबत आफरीन कोमाची अंजुमन अल-मेहदी तरफना बहुत बहुत मुबारकीन अतामा गलमा खुराना बशार मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले क्विज रवानी फर्स्ट पोजीशन जो मकतब साहिब जमान ग्रुप मकतब साहिब जमान सांगरा गुमा दोनों मुसलमान का इनाम दन्मा बशार मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले बख्शीश मेहरबानी। सेकंड पोजीशन में आगा सईद हदी फखरुल्लाह दावत का दिया मेहरबानी बस से मुबारक लाफे के इनाम अंतामर रसो बशार मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले तिलावत कुरान सेकंड पोजीशन कुलसुमा बतूल डॉक्टर मोहम्मद हसन संग्राम मंगदुम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद कसीदा लोग सेकंड पोजीशन जो कनीज फातिमा डॉक्टर अकबर अली सांगरा युमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद कुछ लोग सेकंड हो दो कुछ लोग सेकंड पोजीशन मोहम्मदी ग्रुप मकतब बाब अली थंगू बशार मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु थर्ड पोजीशन में साइद रजा रजीज अकुल दावत तलब किए रंग कैसे होता Çok sondur. थर्ड पोजीशन में तिलावत कुरान नाजरा बतूल मोहम्मद हाजी सांगरा मखदूम सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद थर्ड पोजीशन में कसीदा लो कुलसुमा बतूल डॉक्टर मोहम्मद हसन कुलसुमा बतूल अल्लाहुम्मा सल्लि अला थर्ड पोजीशन क्विज इनाम तंगला गई तो दावत आ गई यून सहवा यारन मेहरबानी बसे दी गांव से ये इनाम को तामर को बशान मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु काज़मी ग्रुप मकतब साहिब जमान सांगरा काज़मी ग्रुप मकतब साहिब जमान सांगरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले बख्शीश मेहरबानी फोर में फिफ्थ इनाम तामीनंगस कसीदे लो दावत में जनाब आखोन सदरी सदर फकरा ये मुबारक लाफन इनाम बताऊं मर बसो फोर में फिफ्थ पियो यो बकसा यो पा अलग अलग दोस्त मदीने के बारे में तो थर्ड यो जाने बकसा थर्ड बस मुंतजिर मेहदी मुंतजिर मेहदी फोर्थ प्लेस मुंतजिर मेहदी सलाम आबिदीन हुसैन फिफ्थ प्लेस
ये फोर्थ को नाजरा बतूल कसीदे खान अल्लाहुम्मा दिल तिलावत कुरान पे तमिलनाडु आगे शेख अली फकला दावत तक जाना दे जैसे कौन से जी इनाम तम रसूल मुबारक लफन फेसमिना परवीन फातिमा यरिंग अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अलैहि फित्रतुल्लाह फरीदा बतूल नारन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अलैहि ओ दिगन दिगा पेश से जादुक शमीमाना मुंतजिर मेहदिया तमिल जरोड़ी को हवाई से रजा यून सर दावत तक की यारानी का देशों से जी इनाम ताम रसो शमीमा बतूल मकतब साहब जमान सांगरा गुमा दी जब मुंतजिर मेहदी योमा प्रेस साइड जगह तो मुहम्मद व आले मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मस्जिद मेहरबानी मत अफ्ताम अलिफ सिन प्रोग्राम को यंतक सगा मचंग अंजुमन अल मेहदिया जवान तरफना शुक्रिया देने मेहरबानी यंतक फरमाइजी को जे लोगों पर बहुत बहुत शुक्रिया।